अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आफ्ताब फांबड़ा आपको फांबड़ा टीवी में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे आज के मौज़ूआत 3 हैं जिनके ऊपर आपसे डिस्कस होगा। एक तो ये है कि पीटीआई के चेयरमैन के साथ ये ज़राए बता रहे हैं कि किसी अहम शख्सियत की मुलाकात हुई, और दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या एस्टेब्लिशमेंट इस गवर्नमेंट का जो डिलीवरी नहीं कर सकी कुछ भी और महंगाई का तूफ़ान लेके आई, क्या एस्टेब्लिशमेंट दोबारा इसका बोझ उठाना पसंद करेगी? और नंबर 3 पे है कि मौजूदा हुकूमत ने IMF के साथ मुआहदा क्यों डिले किया। ये 3 अहम क्वेश्चन हैं जिनके ऊपर मैं आपसे बात करूँगा। सबसे पहले तो मैं इस बात पे कि ये हुकूमत ने ये मुआहदा क्यों डिले किया। IMF के साथ मुआहदा तो पहले भी हो सकता था, लेकिन वो अपने वक्त पे करने की बजाय जो वज़ीर ख़ज़ाना थे वो इसको डिले करते रहे। उसके पीछे शायद ये वजह हो सकती है कि अगर ये मुआहदा हो गया तो उसके बाद हुकूमत को जाना होगा, तो उन्होंने ये बात रखते हुए इस मुआहदे को डिले किया, बहुत ज़्यादा डिले किया, और अब तक वो इसको खींच के ले आए। जब उनकी हुकूमत की मुद्दत पूरी हो रही थी तो उन्होंने IMF के साथ मुआहदा भी कर लिया, और बाकी चाइना से एग्रीमेंट था या UAE से, सऊदीया से, तो वो उसको उन्होंने चोर कर लिया और ये मामला हल हो गया। अब दूसरे नंबर पे ये है कि क्या हुकूमत इंतखाबात को डिले करेगी। अब ये सोचने वाली बात है, चूँकि जो मौजूदा हुकूमत है उसने और हमारे इंटेलिजेंस के इदारों ने बार बार सर्वे कराए हैं। उन सर्वे के नतीजे में एक ही बात सामने आती है कि PTI और उसके चेयरमैन पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं, और अगर इंतखाबात इंजीनियर्ड ना हुए, मुनसफाना हुए, गैर जानिबदाराना हुए, तो PTI बहुत बड़ी जमात, एक कौमी जमात के तौर पे सामने आ जाएगी और बाकी जमातें माइनस हो जाएंगी, क्योंकि ये अवाम का हक़ है कि वो जिसे चाहे माइनस करें, जिसे चाहे वो प्लस कर लें। तो ये इस हवाले से जो मौजूदा हुकूमत है वो एक खौफ में से गुज़र रही है और इंतखाबात से किसी न किसी तरीके से फरार चाह रही है। लेकिन हालात और क्राइम ये बता रहे हैं कि शायद इंतखाबात लेट ना किए जा सकें, यानी 224 में लेके मौजूदा हुकूमत ना जा सके, चूँकि बड़ा प्रेशर है इस वक्त, आलमी प्रेशर भी है और लोकल प्रेशर भी है। इंतखाबात जब भी होंगे अवाम की राय में तब्दीली नहीं होगी। अवाम अपने वोट का हक उसी पार्टी को देंगे जिसका उन्होंने फैसला किया हुआ है। नंबर 2 ये है कि क्या एस्टेब्लिशमेंट इन पार्टियों का, PDM का, इन 12-14 पार्टियों का बोझ फिर दोबारा उठाएगी। लगता ये है कि इनका बोझ शायद एस्टेब्लिशमेंट ना उठा पाए, क्योंकि उन्होंने जो उनकी तवक्को थी इनके हवाले से कि ये आएंगे और मुल्की मईशत में मज़ीद बेहतरी लेके आएंगे, तो वो नहीं आ सकी, बल्कि ये हुकूमत बिल्कुल टोटल लायबिलिटी बन गई उनकी, और इनको अपने मुआशी अहदाफ पूरे करने के लिए भी एस्टेब्लिशमेंट का सहारा लेना पड़ा, और एस्टेब्लिशमेंट ने ही इन मुआहदात के कराने में और पाकिस्तान में बिलियंस डॉलर्स लाने के लिए कोशिश की, और इस हवाले से पाकिस्तान में डॉलर्स आए। ये बहुत अहम है। इसका मतलब है कि ये मौजूदा हुकूमत टोटल डिपेंडेंट है एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। अब मजबूरी ये है कि किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान की बड़ी पार्टी से, उसके चेयरमैन से बात की जाए, नेगोशिएट किया जाए। जो चेयरमैन PTI हैं वो बार बार ये कहते रहे कि मैं एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहता हूँ, हम बात करें और पाकिस्तान के लिए बात करें, लेकिन उनको कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। आज मैं जनरल रिटायर्ड लोधी का इंटरव्यू सुन रहा था, और उन्होंने अपने इंटरव्यू में जो बातें की उनसे कुछ ऐसा अखज़ किया
کہ وہ اور کچھ اور ریٹائرڈ جنرل اسٹیبلشمنٹ کو یہ سمجھانے میں کسی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں کہ پاکستان کی بہتری کے لیے انہیں ایسے کرنا چاہیے جو انہوں نے تجاویز دی۔ اس کے نتیجے میں پاکستان کی جو سب سے بڑی پارٹی ہے پی ٹی آئی، اس سے ظاہر ہے نیگوشیٹ کرنا ہوگا کہ آپ اگر آئیں گے تو کیا پروگرام لے کے آئیں گے۔ ہونا تو جمہوریت میں یہ چاہیے کہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی کسی کے سہارے کے بغیر الیکشن میں آئیں اور عوام جسے ووٹ دیں وہ کامیاب ہو کے آگے آ جائے، لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہے۔ پاکستان میں جو طاقت کے دوسرے محور ہیں ان کا بھی ایک رول ہے جسے ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ اب یہ ہے کہ ان سے ایک مذاکرات جو ہے وہ کیے جائیں اور پاکستان کے مستقبل کا لائحہ عمل بنایا جائے۔ مثلا جو پاکستان کے ابھی وزیر خزانہ ہیں اسحاق ڈار، ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ انہیں کہا گیا کہ آپ اپنا معاشی پروگرام دیں، لیکن وہ اپنا کوئی معاشی پروگرام نہیں دے سکے۔ ایک بار نہیں، کوئی 4 مرتبہ 5 مرتبہ کہا گیا، مختلف میٹنگز میں کہا گیا کہ آپ آئیں اور اپنا معاشی پروگرام دیں جو پاکستان کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ نہیں دے سکے۔ اس لیے اسحاق ڈار بھی ایک بدنامی کا داغ اور ایک مایوسی کا نشان بن گئے، چونکہ ان کے پاس کوئی پروگرام نہیں تھا اور وہ خود کو ایڈ ہاک اور پارٹی کی پالیسی کو بھی ایڈ ہاکزم پہ چلاتے رہے۔ یہ کچھ پاکستان میں موجودہ حالات جو ہیں وہ ہیں، لیکن ایک بات پہ ہم خود بھی پر امید ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان اس سیاسی اور معاشی بھنور سے نکلے گا، اور جب نکلے گا تو پھر اس کی ترقی کو روکا نہیں جا سکے گا، وہ راکٹ کی طرح اوپر جائے گا اور انشاءاللہ بہت بڑی ترقی کی منازل طے کرے گا، چونکہ یہاں پہ ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے۔ لاکھوں لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے، بڑے بڑے ٹیلنٹڈ لوگ، ہمارے بچے بڑے ٹیلنٹڈ ہیں، وہ چھوڑ کے چلے گئے ملک سے باہر۔ اب موقع ہے کہ ہم ذاتی مفادات سے بالا ہو کے سوچیں۔ اس پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز اپنے ذاتی مفادات سے بالا ہو کے سوچیں۔ میں صرف ایک مثال دے کے بند کروں گا کہ جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ کو فتح کیا تو فتح کرنے کے بعد عام معافی کا اعلان کر دیا، اور عام معافی کا اعلان کن لوگوں کے لیے کیا؟ جو انتہائی ظالم تھے، جنہوں نے انتہائی بڑے بڑے ظلم مسلمانوں پہ کیے، بربریت کی، جو مسلمانوں کے خلاف لڑے، مسلمانوں کے خون میں ان کے ہاتھ رنگے ہوئے تھے۔ آپ نے سب کے لیے معافی کا اعلان کر دیا، چونکہ وہی کچھ بہتر تھا۔ یہ موقع بھی ایسا ہے کہ ہمارے طاقت کے تمام محور اپنے آپ سے بالا ہو کے سوچیں اور پاکستان کے لیے سوچیں۔ ہم عوام ہیں، ہم عام لوگ ہیں، ہم وہ کچھ نہیں جانتے جو وہ جانتے ہیں۔ اس لیے میں سب سے گزارش کروں گا کہ تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان میں ایک نیا میثاق کریں، جس میں تمام پارٹیاں بھی بیٹھیں اور تمام ادارے بھی بیٹھیں، اور بیٹھ کے ایک پاکستان کی منزل کا تعین کریں، اور پاکستان میں یہ طے کریں کہ انتخابات جب بھی ہوں گے وہ منصفانہ ہوں، اور انتخابات 5 سال کی بجائے 4 سال کا مینڈیٹ دیا جائے، ہر 4 سال کے بعد انتخابات ہوں، یہ آئین میں ترمیم کی جائے، اور اس سے پاکستان میں بہتری ہوگی۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔